जनरल बाजवा के जहन में अल्लाह बेहतर जानता है कि क्या सोच आई। उन्होंने इमरान खान की अच्छी खासे तरीके से चलती हुकूमत का धड़ान तख्ता कर दिया। उनकी जगह पर ले आए बिगड़ी नस्लों को, मनहूस शक्लों को और फिर शैतानी अबलीसी अक्लों को। उन्होंने आके पाकिस्तान के साथ जो कुछ कर दिया, आज ज़रा सोच लें इस रजीम को 3 साल हो गए, इस दौरान कितनी ज़्यादा महंगाई हो चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस रजीम को मार्ज वजूद में आए पूरे 3 साल आज हो गए हैं। 9 अप्रैल 2022 ये लोग इक़्तिदार में आए। दूसरे लफ्ज़ों में ये कहा जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा कि पाकिस्तान की सियासत पर कब्ज़े को 3 साल हो गए हैं। 9 अप्रैल आपको पता है कि इमरान खान की हुकूमत अच्छे तरीके से चल रही थी, महंगाई ज़ोरों पर थी, हर बंदा परेशान था कि इतनी ज़्यादा महंगाई हो गई। बेरोज़गारी के हवाले से तो ऐसी कोई खबरें नहीं थी, लेकिन महंगाई बहुत ज़्यादा थी। सर चढ़कर महंगाई का जादू बोल रहा था, लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे। 150 रुपया लीटर पेट्रोल था, घी का क्या रेट था, चावलों का क्या रेट था, वो सारा आपके सामने है। 16 रुपये का यूनिट था और डॉलर वो भी तकरीबन 150 रुपये का $1 था। इस दौरानिए को इन चीज़ों के रेट्स को लोग कहते थे कि बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई, और वाकई उन दिनों में जब देखा जाए तो बहुत ज़्यादा महंगाई थी। तो इस दौरान जनरल बाजवा के जहन में अल्लाह बेहतर जानता है कि क्या सोच आई। उन्होंने इमरान खान की अच्छी खासे तरीके से चलती हुकूमत का धड़ान तख्ता कर दिया। उनकी जगह पर ले आए बिगड़ी नस्लों को, मनहूस शक्लों को और फिर शैतानी अबलीसी अक्लों को। उन्होंने आके पाकिस्तान के साथ जो कुछ कर दिया, इमरान खान का दौर महंगाई के हवाले से, सस्ताई के हवाले से वो सुनहरा दौर नज़र आ रहा था जब इनकी 2 माह 3 माह तक हुकूमत रही। तो उसके बाद महंगाई के जो तूफ़ान उठे, जो बेरोज़गारी का सिलसिला शुरू हुआ, जिस तरह से लाकानूनियत हुई, जिस तरह से दहशतगर्दी अपने पर फैलाने लगी, तो इमरान खान का दौरे हुकूमत हम लोगों को, आप लोगों को, हर बंदे को सुनहरी नज़र आने लगा और कहा जाने लगा कि इमरान खान के दौर में इतनी ज़्यादा महंगाई नहीं थी। आज ज़रा सोच लें इस रजीम को 3 साल हो गए, इस दौरान कितनी ज़्यादा महंगाई हो चुकी है। पेट्रोल की कीमतें 300 रुपये तक चली गई थी, उससे कम होती होती अभी तकरीबन 260 रुपये पेट्रोल की कीमत है। शहबाज शरीफ साहब जिन दिनों में इक़्तिदार में आए थे तो पेट्रोल 150 रुपये लीटर था। ये वो दिन था जिस दिन शहबाज शरीफ साहब की तरफ से वज़ारत उज़्मा का हलफ उठाया गया, जब इन पर फ़र्दे जुर्म आयद होनी थी, ये टीटी वो टीटी, ये करप्शन वो करप्शन। तो शहबाज शरीफ साहब को उस रोज़ पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना के ला के खड़ा कर दिया गया। अगर इस हवाले से तयन किया जाए कि सबसे बड़ा बंदा जो इसका ज़िम्मेदार है, वो उसका मुजरम कहें, मुल्ज़म कहें, जो भी कहें, जिसने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया, 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 4-5 लोग सामने आ जाते हैं। जिस तरह से इमरान खान की हुकूमत का तख्ता उल्टा गया और उसके बाद जिस तरह से पाकिस्तान की गवर्नेंस को तबाह किया गया, 4-5 बंदों का नाम आता है। शहबाज शरीफ को आप सिर्फ मोहरा समझ लें, बेकसूर समझ लें, उनका इन 4-5 बंदों में नाम नहीं है। शहबाज शरीफ को ना लाया जाता, किसी और को बैठा दिया जाता और उसने वही काम करना था जो शहबाज शरीफ ने किया। हो सकता है कि शहबाज शरीफ साहब की जगह पर कोई और होता तो मामलात को वो ज़रा बेहतर तरीके से संभाल लेता। ये साईं है, जैसा कि हम अमूमन बात करते हैं कि एक साईं जी एक ख़ानदान में होता है, ख़ानदान में हो या किसी छोटे मोटे ओहदे पर हो तो इतना ज़्यादा मसला मामला नहीं होता। जब आप उसको वज़ीर आज़म बना देंगे, पूरा मुल्क उसके हवाले कर देंगे, फिर उसकी सलाहियतों का पता चलता है कि ये साईं जी ही हैं। तो बात हम कर रहे थे कि किन लोगों की तरफ से पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करने में किरदार अदा किया गया। सबसे पहले जनरल बाजवा साहब, उनकी तरफ से ना जाने क्या हुआ कि उन्होंने कहा कि फिर हमने साइड बदलने का फैसला किया। ऐसी साइड बदली, उन लोगों को आगे लेके आए जिन्होंने मुल्क का, मुल्क की मुईशत का, मुल्क की तकदीर का, मुल्क के सारे मामलात का बेड़ा गर्क करके रख दिया। 2 साल में 3 साल और दरमियान में एक वो टोट बटोट भी आ गया जिनको राजू जेंटलमैन कहते हैं। मेरे जहन में अभी उनका नाम नहीं, कुक्कड़ काकड़ क्या नाम है उनका, अनवर और काकड़ साहब, वो दरमियान में आ गया निगरान के तौर पर। उन्होंने 3 महीने रहना था लेकिन वो भी कई माह तक रहे। ये सारी मिलजुल के एक रजीम बन जाती है जिसने पाकिस्तान का, मुल्क का, कौम का, आम आदमी का बेड़ा गर्क करके रख दिया।
कितने ज़्यादा मसाइल का सामना है। बात हम कर रहे थे कि किन लोगों की तरफ से किरदार अदा किया गया, बात हमने की कि किन लोगों को ला के बैठा दिया गया, बिगड़ी हुई नस्लें, मनहूस शक्लें और इनकी अबली सी अकलें। तो इसके तहत जो कुछ पाकिस्तान के साथ हो गया वो पूरी दुनिया देख रहा, हर पाकिस्तानी देख रहा है। जनरल बाजवा साहब सबसे पहले नंबर पर, और उसके बाद फिर आ जाते हैं उमर अता बंदयाल साहब। वो भी जनरल बाजवा से रजीम को लाने में कम जिम्मेदार नहीं है। और उसके बाद जिस तरह से पाकिस्तान के साथ जो कुछ किया गया, फलां तरमीम 26वीं तरमीम, इमरान खान से बल्ला छीन लेना, तहरीक इंसाफ को उसका हक ना देना, तो उस हवाले से जब बात की जाए, उमर अता बंदयाल का नाम इसलिए आता है कि वो उस रात को जब बुज़दिली का मुजाहरा कर रहे थे, असद कैसर साहब पहले डटे हुए नजर आते थे, कासिम सूरी की तरफ से बिल्कुल जायज़ स्टांस लिया गया, वो अपनी जगह पर कायम रहे, लेकिन असद कैसर साहब डर गए, घबरा गए और उनका यूं समझ लें कि सारा कोई ख़ता हो गया। उन्होंने फौरी तौर पर अपनी सीट छोड़ी, कहा कि अय्याज सादिक साहब मेरी सीट पर आ जाएं। इससे पहले कासिम सूरी की तरफ से बड़ा ज़बरदस्त स्टांस लिया गया था। उन्होंने कहा कि ये बड़ा है इनकी अदम एतमाद, ये नहीं हो सकती क्योंकि इन लोगों की तरफ से इस तरह से किया गया। उन्होंने अदम एतमाद की तहरीक को उड़ा के रख दिया, लेकिन असद कैसर साहब डर गए, घबरा गए, उन्होंने अपनी सीट छोड़ी। उन्होंने कहा कि इसके बाद के मामला देखेंगे। जनाब अय्याज सादिक साहब जो स्पीकर नहीं थे, बहरहाल उनको कायम मकाम स्पीकर बना दिया गया और उसके बाद फिर अदम एतमाद का सिलसिला शुरू हो गया। तो इससे पहले इमरान खान की हुकूमत बिल्कुल मजबूत नजर आ रही थी। जनरल बाजवा की तरफ से एक जाल बिछाया गया, लोगों को खरीदा गया, धमकाया गया, डराया गया, इमरान खान के खिलाफ एक महाज खड़ा कर दिया गया और आखिरी दिन 9 अप्रैल को फिर ये हुआ। इमरान खान के लोग भी वहाँ पे मौजूद थे, लेकिन मुस्लिम लीग नून वाले, पीपल्स पार्टी वाले, ये सारे के सारे इत्तेहादी जिनको जनरल बाजवा की आशीर्वाद बल्कि उनके कंधे पर थपकी मौजूद थी, ये अदम एतमाद के लिए वहाँ पे बैठे हुए थे। कासिम सूरी साहब का वो फैसला आ गया। इसके बाद रात को फिर अदालत खुल जाती है। किसकी अदालत खुलती है? जनाब उमर अता बंदयाल साहब की। वो इतने ज़्यादा खौफज़दा होते हैं, डर जाते हैं, या उनको क्या प्रेशराइज किया जाता है, वो आधी रात को अदालत खोल के बैठ जाते हैं। और फिर जनरल बाजवा के हुक्म पर पार्लियामेंट के बाहर, पार्लियामेंट के अंदर जिस तरह की सूरत हाल थी, एक इधर से कैदियों की बस आ रही है, दूसरी उधर से कैदियों की बस आ रही है और सिक्योरिटी का वहाँ पे इस्तेमाल कर दिया जाता है। ऐसे लग रहा था कि पूरे इस्लामाबाद को बंद किया जा रहा है। खौफ की फिजा थी और उसमें असद कैसर साहब ऐसे डरे, ऐसे दुबके कि अपनी सीट छोड़कर चले गए। अगर ये डट जाते, खड़े रहते, उस दौरान वोटिंग ना करवाते तो क्या हो जाना था? आपको चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल बुला लेते, बुला के क्या आपको वो फांसी दे देते, ज्यादा से ज्यादा वो ये करते कि आपको नाअहल करार दे देते। नाअहल करार होने से आपका क्या बिगड़ जाता, क्या होना था? मियां नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया गया था, जहांगीर तरीन को नाअहल करार दिया गया था, इसको सजा, उसको सजा, और वो सजाएं खत्म होते होते सारी की सारी अपनी मौत आप मर गई। मियां नवाज शरीफ साहब जिनको इतनी बड़ी सजा दी गई थी, वो पाकिस्तान के चौथी मरतबा वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए पाकिस्तान तशरीफ ले आए। तो इस तरह से पाकिस्तान में जो सजाएं दी जाती हैं उनका हशर नशर हो जाता है। जब आप ताकत में आ जाते हैं तो सारा कुछ पीछे चला जाता है। बात हम कर रहे थे कि जनरल बाजवा की तरह उमर अता बंदयाल ने भी पाकिस्तान में जमहूरियत को डीरेल करने में अपना किरदार अदा किया। और उसके बाद फिर आ जाते हैं काजी फायज ईसा साहब। एक मुद्दत के बाद वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनते हैं। उनकी तरफ से इस तरह की तरमीम, उस तरह की तरमीम, 26वीं तरमीम की इजाज़त, और फिर इमरान खान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो मुकदमा थे उनका एक तरफा फैसला, ना सिर्फ फैसला बल्कि बेंच में बैठकर एक वकील बन जाते थे काजी फायसा साहब और उनके जो साथ चंद जज साहिबान थे। तो आप अंदाज़ा कर लीजिए पाकिस्तान की अदलिया का किस तरह से बेड़ा बैठ गया, बेड़ा गर्क हो गया। एक फैसला दिया गया है 13 रुकनी जजों का, फुल कोर्ट का, खसूसी नशिस्तों के हवाले से, उसको अभी तक माना नहीं जा रहा। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कैसे पाकिस्तान में कार फरमा हुई, बिगड़ी नस्लें। ये कार फरमा हुई तो पाकिस्तान की जमहूरियत का, पाकिस्तान में जो सिस्टम था उसका बेड़ा
غرق ہو کے رہ گیا۔ تو بات ہم کر رہے تھے کہ ایک نہیں بلکہ 4-5 لوگ ہیں جو اس کے ذمہ دار ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ قاضی فیصلہ کے بعد آ جاتے ہیں، بلکہ کئی معاملات میں ان سے پہلے آ جاتے ہیں جسٹس عامر فاروق صاحب۔ انہوں نے بھی کبھی اپنا خود سے باطن چھپانے کی کوشش نہیں کی۔ جو عمران خان کے خلاف ان کے ذہن میں، ان کے دماغ میں، ان کے دل میں ایک گانٹھ بندھی ہوئی تھی، ایک بغض تھا، ایک انات تھا، وہ بھی باہر لانے میں کبھی ہچکچائے نہیں، کبھی جھجکے نہیں۔ انہوں نے بھی جمہوریت کو ڈیریل کرنے میں، عمران خان کی حکومت کے خاتمے میں اور عمران خان کو سزائیں دلوانے میں اپنا کردار ادا کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ آ جاتے ہیں وہ ان سے آگے ہیں یا تھوڑا سا پیچھے ہیں، وہ ہیں سکندر سلطان راجہ۔ وہ بھی قوم کے اتنے ہی بڑے مجرم ہیں جتنے جناب جنرل باجوہ صاحب تھے، اور جتنے قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے، جتنے شہباز شریف ہیں، جتنے عمر صاحب بندیال ہیں، اتنے ہی سکندر سلطان راجہ بھی ہیں، جنہوں نے 8 فروری کے انتخابات کو سبوتاژ کر کے رکھ دیا۔ تو رجیم کے 3 سال مکمل ہوئے، آج ان کے 3 سال ہو گئے ہیں، اور پاکستان کو کیا ملا؟ ناظرین، یہ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ بتائیے کہ پاکستان کا کیا فائدہ ہوا؟ مہنگائی کتنی تھی، آج کتنی ہے؟ پاکستان میں امن و امان کی صورتحال وہ کیسی تھی، آج کیسی ہے؟ پاکستان میں دہشت گردی کی صورتحال وہ پہلے کیسی تھی، آج کیسی ہے؟ پاکستان کے قرضے پہلے کتنے تھے، آج کتنے زیادہ قرضے ہیں؟ پاکستان کے اندرونی کے ساتھ ساتھ بیرونی صورتحال، پاکستان کی خارجہ پالیسی اور اسلاموفوبیا کے حوالے سے عمران خان نے جو کردار ادا کیا اس حکومت کی طرف سے، عمران خان کو چھوڑ دیں، ان کی پالیسیوں کو چھوڑ دیں، لیکن اسلام کے لیے، دین کے لیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کے لیے جو کچھ عمران خان کی طرف سے کیا گیا، اس پر ہر بندے کو غیر متنازع طور پر، غیر مشروط طور پر وہی کچھ کہنا چاہیے، وہی کچھ کرنا چاہیے جو کچھ عمران خان کہہ گئے، جو کچھ کر گئے۔ رحمت للعالمین اتھارٹی عمران خان کی طرف سے بنائی گئی، باقی بھی مذہب کے حوالے سے ان کے جو فیصلے تھے، جو اقدامات تھے، جو کچھ انہوں نے کیا، وہ بھی تاریخ میں لکھا جائے گا، لیکن اس حکومت کی طرف سے ان معاملات کو بھی کنٹینیو نہیں کیا گیا۔ تو یہ فائدہ ہوا ہے اس رجیم کا جس نے 3 سال اپنے مکمل کر لیے ہیں۔ تو 3 سال مکمل کر لیے، پاکستان کو کیا ملا؟ کخ نہیں ملا، بلکہ پاکستان بہت کئی سال، کئی دہائیاں پیچھے چلا گیا۔ ان کے دعووں کے باوجود، ان کی بڑکوں کے باوجود کہ ہم نے پاکستان کو معاشی حوالے سے بڑا مضبوط بنا دیا اور پاکستان کی معیشت ٹیک آف پوزیشن میں آ گئی ہے، یہ شہباز شریف صاحب اور ان کے ساتھی بار بار کہتے ہیں، بار بار باور کرواتے ہیں۔ آج یہ خبر سامنے آئی ہے کہ پہلی مرتبہ 20 سال میں پاکستان کی پی آئی اے نے، انٹرنیشنل ایئر لائن نے منافع کما لیا ہے، 9 ارب روپے کا منافع کمایا گیا ہے۔ یہ خواجہ آصف کی طرف سے کہا گیا۔ ساتھ ہی خواجہ آصف اگر وہ بات کرتے ہیں، کوئی بھی بات کرتے ہیں، اس میں وہ عمران خان کی کردار کشی نہیں کرتے، تو پھر خواجہ آصف تو نہ ہوئے، پھر کوئی اور ہو گئے۔ ان کی طرف سے کہا گیا کہ پی آئی اے کا بیڑا غرق کرنے میں عمران خان نے اپنا کردار ادا کیا، عمران خان کے دور میں پی آئی اے بیٹھ گئی، اس کا بھٹا بیٹھ گیا، یہ خواجہ آصف کہہ رہے ہیں۔ اسی طرح سے شہباز شریف صاحب بھی یہ دعویٰ کرتے ہوئے کہ پاکستان کی ایئر لائنز نے 9 ارب کا 20 سال میں پہلی مرتبہ منافع کمایا ہے۔ ایسا منافع ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ کے اخراجات کتنے زیادہ ہیں، آپ کے پاس 20-22 جہاز ہیں اور ایک ایک جہاز کے اوپر ہزاروں کا عملہ آپ نے رکھا ہوا ہے، تو ایک جہاز کیسے اتنے زیادہ عملے کو پال سکتا ہے، کیسے وہ منافع میں جا سکتا ہے؟ بہرحال ان کے جھوٹ بالکل سامنے آ جاتے ہیں۔ ان کی طرف سے ایسا کہہ دیا گیا، تو اس کو آپ اسی طرح سے سمجھ لیں خواجہ آصف کے اس دعوے کو، جس طرح سے خواجہ آصف ہارے ہوئے تھے ریحانہ ڈار سے، اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنی جیت کو ممکن بنا لیا۔ کیسے بنا لیا؟ فارم 47 کے ذریعے، جو ان کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے، جو ان کو لانے والے ہیں، انہوں نے سارا انتظام کر دیا۔ جتنی زیادہ صداقت ان کے جیتنے میں ہے، فارم 47 میں ہے، اتنی ہی پی آئی اے کے منافع میں جانے کی صداقت ہے۔ تو عمران خان کے حوالے سے خواجہ آصف کہہ رہے تھے کہ یہ سارا کچھ عمران خان نے کر دیا تھا، عمران خان کی وجہ سے پی آئی اے خسارے میں گیا۔ تو باقی خورشید شاہ صاحب اور جو بھی اس وزارت میں آتا رہا، جس کے حوالے پی آئی اے کو کیا گیا تھا، ان کی طرف سے تھوک کے حساب سے جہاں پہ 10 بندوں کو بھرتی کرنا تھا، وہاں پہ 300 کو بھرتی کر لیا گیا، اور بڑے بڑے آفیسر بھی رکھ لیے گئے۔ حتیٰ کہ آپ کے پاس جہاز کتنے ہیں؟ ایک جہاز پر 22 تو پائلٹ ہیں، باقی عملے کی کوئی تعداد نہیں ہے، کوئی شمار نہیں ہے، کوئی کتار نہیں ہے۔ بے شمار لوگوں کو بھرتی کر لیا گیا جن کا بوجھ پی آئی اے نہیں سنبھال سکتی تھی، نہیں اٹھا سکتی تھی، اور پھر
PIA ڈوبتے ڈوبتے گرتے گرتے گر گئی۔ اللہ تعالیٰ PIA کو جس طرح سے ان کی طرف سے کہا گیا ہے، جھوٹ بولا گیا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ سچ کر دے اور واقعی اور حقیقت میں بھی PIA منافع میں جانا شروع ہو جائے۔ بات ہم نے شروع کی تھی اس رجیم کی۔ اس رجیم کو 3 سال ہو گئے، 9 اپریل 2022 کو یہ لوگ اقتدار میں آئے۔ 3 سال ہو گئے، مزید یہ ہو سکتا ہے کہ 10-12 سال کی منصوبہ بندی کیے بیٹھے ہوں، کیونکہ جس طرح سے ان کی طرف سے 26 میانی ترمیم کی گئی ہے، اس سے تو لگتا ہے کہ قیامت تک کے لیے انہوں نے اپنا بندوبست کر لیا ہے، لیکن سامان 100 برس کا، کل کی خبر نہیں، تو کل ان کے ساتھ کیا ہو جائے، ایک پل میں ان کے ساتھ کیا ہو جائے وہ یہ نہیں جانتے، بلکہ اوپر والی ذات جانتی ہے۔ ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ بے نظیر بھٹو کیسے اقتدار میں آ گئیں۔ کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ بے نظیر بھٹو کل اقتدار میں آ جائیں گی۔ پھر ہوا کیا، جنرل ضیاء الحق کی طرف سے محمد خان جنید، جو کہ اپنی بنائی ہوئی حکومت توڑی گئی تھی، انہوں نے کہا کہ میں نے غیر جماعتی انتخابات کروا دیے گئے، وہ کامیاب سلسلہ نہیں ہو سکا، تو یہ لوگ کامیابی سے حکومت سیاست کو نہیں چلا سکے، تو حکومت توڑ دی گئی۔ انہوں نے کہا کہ اب انتخابات ہوں گے جماعتی بنیادوں پر۔ جب پتہ چلا کہ بے نظیر بھٹو کی پیپلز پارٹی جیت رہی ہے، تو پھر جنرل ضیاء الحق کی طرف سے اعلان کر دیا گیا کہ نہیں، غیر جماعتی انتخابات ہوں گے، اور کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ بے نظیر بھٹو اقتدار میں آ جائیں گی، اور جنرل ضیاء الحق کے ہوتے ہوئے ان کی زندگی میں ایسا ممکن ہی نہیں تھا۔ لیکن پھر اللہ کی طرف سے کیا ہوا، ایک لکیر کھینچ دی گئی، ایک سیکنڈ ادھر درمیان میں لکیر کھینچ دی گئی۔ اس سیکنڈ پر نظر نہیں آ رہا تھا کہ بے نظیر بھٹو کبھی اقتدار میں آ جائیں گے، اور دوسرے سیکنڈ میں درمیان میں لکیر کراس ہوئی، دوسرا سیکنڈ آ گیا، جنرل ضیاء الحق صاحب کا کریش ہو گیا، ان کا جہاز گر گیا، وہ شہید ہو گئے، اور دوسرے لمحے یہ یقین ہو گیا کہ بے نظیر بھٹو اقتدار میں آ سکتی ہیں۔ تو پاکستان میں سیاست بدلتے، ریاست کے معاملات بدلتے ہیں، اور حکمران بدلتے دیر نہیں لگتی، رجیم بدلتے بھی دیر نہیں لگتی۔ عمران خان کی طرف سے منصوبہ بندی کی جا رہی تھی کہ ہم 2028 میں بھی جیتیں گے، لیکن ان کی منصوبہ بندی بھی دھری کی دھری رہ گئی۔ یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ ہماری رجیم 2040 تک چلے گی، تو دیکھتے ہیں یہ رجیم کتنا چلتی ہے جو 9 اپریل 2022 کو مارز وجود میں آئی تھی۔ وی لاگ ہمارا کچھ زیادہ ہی لمبا ہو گیا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔